आप सब पर सलाम थी, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, अली मोहम्मद खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा, जो इशारा दिया उन्होंने और माजी का हवाला दिया, एक चीज़ तो रिवील की है उन्होंने खान साहब के हवाले से। उन्होंने एक बात तो ये कही कि फिस्तायत हम पे मुसल्लत की गई और ये तर्जुमानी अवाम की इस वक्त नहीं हो रही जो असम्बलियों के अंदर होगी, लेकिन हम असम्बलियों के अंदर पार्लिमानी लिहाज से भरपूर इनका मुकाबला करेंगे। और उन्होंने आईएमएफ के हवाले से ये बात की, जो खत लिखने के हवाले से है। उन्होंने ये कहा है कि आईएमएफ को वो वक्त याद होगा कि जब बतौर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उनके साथ मुआहिदा किया था, तो आईएमएफ ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को ये कहा था कि आप इंश्योर करें इस बात को कि आपके नीचे जो इलेक्शन होंगे वो साफ और शफाफ होंगे, क्योंकि उस वक्त नहीं पता था कि तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी, हमारी हुकूमत चली जाएगी, इलेक्शन कोई और करवाएगा। तो वो एश्योरिटी की बुनियाद के ऊपर हमने उनसे बात की। लेकिन फिर बाद के अंदर जब इन हुकूमतों ने इलेक्शन करवाए हैं, तो ये मौजूदा हुकूमत से भी आईएमएफ को ये पूछना चाहिए कि क्या वो एश्योरेंस देती है, क्या वो तमाम तर चीजें ट्रांसपेरेंसी के साथ उनको सबूत के तौर पे पेश करती है कि ये इलेक्शन जो है ये साफ और शफाफ हुए हैं। इसके साथ जो मौजूदा सूरत हाल है, पीटीआई के अंदर तेजी से तब्दीलियां भी देखने में आ रही हैं। असद कैसर साहब के भाई आकिबुल्ला की जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चित्राल से इलेक्शन जनरल नशिस्त पे इलेक्शन जीतने वाली सुरैया बीबी को डेप्यूटी स्पीकर नामजद कर दिया केपी का, और पीटीआई की तरफ से आकिबुल्ला जो असद कैसर साहब के भाई हैं उनकी जगह पे बाबर सलीम साहब को स्पीकर केंद्रीय असेंबली का उम्मीदवार नामजद कर दिया। जरा ये बताते हैं कि पार्टी में आकिबुल्ला की नामजदगी के हवाले से तहफुजात पाए जाते थे और पार्टी प्रेशर की वजह से आकिबुल्ला की नामजदगी का फैसला तब्दील किया गया। आकिबुल्ला की जगह बाबर सलीम सवाती को स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का उम्मीदवार नामजद करने का फैसला किया गया है। गुज़श्ता रोज उमर अयूब साहब ने खान साहब से अडयाला जेल में मुलाकात की थी और उस मुलाकात के अंदर उन्होंने ये बातचीत की कि कौन होना चाहिए। उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात भी उधर बयान किए कि ये बातें इधर उधर से मंजर आम पे आ रही हैं। उमर अयूब साहब ने इस बात की भी तस्दीक की कि बानिया पीटीआई ने केपी असेंबली के स्पीकर के लिए बाबर सलीम को नामजद किया है। स्पीकर केपी असेंबली मुश्ताक गनी ने नौमुंतखब अराकीन असेंबली से आज हलफ लिया और उन्होंने स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इंतखाब 29 फरवरी को कराने का ऐलान किया। अब मौजूदा मंजरनामे में बाबर सलीम साहब जो हैं वो मानसहरा से सूबाई असेंबली की नशिस्त पे आज़ाद हैसियत में इलेक्शन जीते थे और वह अगस्त 2018 से जनवरी 2023 तक भी रुकने खैबर पख्तूनख्वा असेंबली रहे हैं। और अब उनका नाम मंजर आम पे आया तो किस प्रेशर की वजह से आया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इन दिनों अगर देखा जाए तो बहुत वो नामवर लोग जो माजी में थे वो अब रफ्ता रफ्ता माइनस होते दिखाई दे रहे हैं। जाने क्यों पार्टी के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है। एक तरफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत हो चुकी है तो दूसरी तरफ मंजरनामा ये है कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर बहुत सारे नाम जो हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत के हवाले से रह गए थे वो नाम भी अब हल्के हल्के से माइनस होते दिखाई दे रहे हैं। पीटीआई ने असद कैसर को सियासी उमूर से मुतल्लिक फैसलों से भी रोक दिया है। मौजूदा सियासी कमेटी को मुज़ाकरात हुकूमत साजी से मुतल्लिक रवाबत से भी रोक दिया गया। पार्टी ज़राए ये बताते हैं कि बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब साहब जो हैं वो सियासी जमातों के रवाबत से मुतल्लिक कमेटी के नामों का फैसला करेंगे और पार्टी के हतमी फैसलों की मंजूरी जो है वो उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर देंगे। अब जब इब्तदाई तौर पे बैरिस्टर गौहर का नाम था चेयरमैन के लिए, फिर वो माइनस हुए, बैरिस्टर अली जफर का आ गया। बैरिस्टर अली जफर ने ये कहा कि मैं चेयरमैनशिप नहीं लूंगा, अगर मैं चेयरमैनशिप लूंगा तो मफादात का टकराव होगा और मैं ये चाहूंगा कि मैं चेयरमैन हूं तो जो पुराना चेयरमैन है वो जेल के अंदर ही रहे, तो इसलिए मेरे मफादात का टकराव है और मैं चेयरमैनशिप नहीं लूंगा। फिर अब अली मोहम्मद खान साहब ने आज ये कहा है कि बैरिस्टर गौहर ही चेयरमैनशिप के लिए उम्मीदवार है। दोबारा से बैरिस्टर गौहर साहब को ले आए। तो क्या ये तजादात जो हैं ये एक एक बंदे की मुलाकात के बाद ये खुल के सामने आते हैं? ये पूरी कोर कमेटी जो है वो एक नुमाइंदा ऐसा मुख्तस कर दे कि जो मुलाकात करे, एक से दो जो मुलाकात करें और मुलाकात करने के बाद वही बात पैगामात के तौर पे बाहर लेके आएं और अवाम को बताएं, कारकुनान को बताएं। अब आप ये देखिए कि गुडविल जेस्चर जो है ना वो बड़ी अहमियत रखता है, चाहे वो सिर्फ दिखावे के लिए क्यों ना हो। आज मरीम नवाज साहिबा जो है वो उठी और वो गई हैं राना आफ्ताब साहब के पास जो उनके मद्दे मुखालिफ उम्मीदवार थे वज़ीर आलाशिप के लिए, जिन्होंने बायकॉट कर दिया था। वो जाके उनसे मिली हैं तो उन्होंने कहा कि मैं आपसे उस दिन मुलाकात करना चाहती थी जिस दिन हलफ था, लेकिन मुलाकात आपसे नहीं हो सकी, तो मैं उतनी ही इन लोगों की हूँ जितनी आपकी हूँ। तो उन्होंने आगे से ये कहा कि हमारी ये ख्वाहिश थी कि आप हमसे बात करती हैं। उन्होंने कहा मैंने बात करने के लिए बंदे भिजवाए थे। तो उन्होंने कहा जी नहीं, वो बात करने के लिए नहीं, हमें तो हॉस्टाइल रखा गया, हमें तो अंदर बंद कर दिया गया।
تو ہمیں تو بات کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ سے بات کریں. تو آگے مریم نواز نے یہ کہا کہ امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر ہم بات چیت جو ہے وہ مشاورت کے ذریعے کریں گے. اب یہ ایک وزیر اعلیٰ کا یہ طریقہ ہونا چاہیے, یہ طرز سیاست ہونا چاہیے. یہ الگ بات کہ ان کی نشست کے اوپر جو باتیں ہیں یہ الگ معاملہ ہے, وہ قانونی پہلو اس کا دیکھتے رہنا چاہیے, اس سے آپ اس سے صرف نظر نہیں کر سکتے. لیکن دکھاوے کے لیے بھی اگر اقدامات کیے جائیں اور انہی اقدامات کو عوام جو ہے وہ ذہن میں سوچتی ہو کہ اس طرح کے اقدامات ہونے چاہیے تھے. مثال کے طور پہ جب پنجاب اسمبلی کے باہر بڑی تعداد کے اندر پولیس اہلکاروں کو لگایا گیا تو ہمیں یہ لگا کہ یہ نہیں ہے, صحیح اقدام نہیں ہے, اراکین اسمبلی کو اندر جانا چاہیے. جب یہ اراکین اسمبلی کو بولنے کا موقع نہ دیا گیا, پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کرنے کا موقع نہ دیا گیا, تو ہمیں لگا ہم بولے. لیکن ابھی اگر آپ دکھاوے کے لیے ہی سمجھ لیں کہ یہ دکھاوے کے لیے اقدام ہے, دلوں کے حال تو رب خوب جانتا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں لوگ غلط ثابت کریں کہ آپ لوگ جو باتیں کرتے ہیں وہ ایسی نہیں تھی, حقیقت میں تو عوام کی ترجمانی ہو رہی ہے اور عوام کی بہتری کے لیے فیصلے ہو رہے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جھوٹے ثابت ہوں اور یہ سچے ثابت ہو جائیں. چلیں دکھاوے کے لیے جو اقدام اٹھایا گیا ہے, اس امید پہ کہ یہی اقدام جو ہے یہ قومی اسمبلی میں بھی اٹھائے جائیں گے, یہ سینٹ کے اندر بھی اٹھائے جائیں گے, روابط رکھے جائیں گے, اور ماضی میں جو فسطائیت کا مظاہرہ کیا گیا ہے وہ فسطائیت کا مظاہرہ دیکھنے کو نہیں ملے گا. اپنی صرف خنس کے لیے یا اپنے انتقام کے لیے جو اقدامات اٹھائے گئے تھے وہ اب دیکھنے کو نہیں ملیں گے, اور حالات بہتری کی طرف جانے کو ملیں گے. اگر اسی طریقے سے آپ کسی کے مائنس کر دینے سے عوام کی بھلائی کر سکتے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ سبھی کو مائنس کر دیں مائنس کر لیں عوام کی بھلائی اگر ہوتی ہے تو. لیکن اس میں عوام کی ترجمانی کتنی ہوگی, عوام کا بیک پہ ہونا, عوام کی سپورٹ کا ہونا, یہ سب سے بڑا بنیادی عنصر ہوتا ہے. اور اگر عوام کی بیک نہ ہو, عوام کی سپورٹ نہ ہو, عوام کی حمایت نہ ہو, اور عوام آپ کی طرف دیکھے نہ, اور عوام آپ کو مائنس کرنے کے در پہ ہوں, تو پھر جو فیصلے ہوں گے وہ آپ کے حق میں نہ ہو سکتے ہیں, نہ عوام کے حق میں ہو سکتے ہیں. کسی کی سیاست اس سے شاید بہتر ہو جائے لیکن عوام کے حالات اس سے بہتر نہیں ہو سکتے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رفتہ رفتہ پاکستان کے اندر کچھ تبدیلیاں آئیں گی, کیونکہ بہت ساری سیاسی جماعتیں شاید یہ سمجھ چکی ہیں, جس طریقے سے ایم کیو ایم کی گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی ایک مبینہ آڈیو لیک منظر عام پہ آئی ہے, جنہوں نے یہ کہا ہے کہ عوام نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, عوام نے ہمیں ریجیکٹ کیا ہے, 7 نشستیں ہماری تھیں, ابھی والی نشستیں ہماری نہیں ہیں, ہم ایک وزارت لے کے حکومت میں گئے تو ہمارا برا حشر ہوگا اور اس سے بہت زیادہ برا ہوگا. اگر یہ تمام سیاسی جماعتیں یہ سمجھنا شروع ہو جائیں کہ عوام کو ڈیلیور کرنا ہے, عوام کی اگر حمایت حاصل کرنی ہے تو عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھنا ہوگا, ہمیں کچھ بہتر فیصلے کرنے ہوں گے. اگر اپنی سیاست کو بھی چمکانا ہے تو اس سے پہلے عوام کو چمکانا ضروری ہے, عوام کو نکھارنا ضروری ہے, اس سے پھر ہماری سیاست چمکے گی. اگر آپ اب روایتی سیاست سے ہٹ کے عملی سیاست اور حقیقی سیاست کے اوپر آنا چاہتے ہیں اور بدلتے وقت کے ساتھ خود کو بدلنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو سلام عقیدت پیش کریں گے. لیکن قانونی معاملات اپنی جگہ پہ رہیں گے, اس کی جنگ لڑی جاتی رہے گی. جہاں پہ بیڈ گورننس کا مظاہرہ ہوگا اس کے پول کھلتے رہیں گے. جہاں پہ گڈ گورننس کے لیے آپ کام کرنا چاہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہوں گے, عوام آپ کے ساتھ ہوگی, اور آپ ملک کی باغ دوڑ کو آگے بڑھا سکتے ہیں, اس امید کے ساتھ کہ ماضی میں بڑوں کی سیاست جیسی طرز سیاست نہیں اپنائی جائے گی. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.